बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला का करोड़ा एहसान कि 23/4/2023 को मेरी दूसरी शादी हुई। पहली शादी जो थी वो 4 साल पहले ख़त्म हो चुकी थी, तो ये मेरी नई शादी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से मैं जो जिन मराहिल से गुज़रा उस हवाले से आपको एक रहनुमाई देना चाह रहा हूँ। मर्द के लिए भी एक मसला होता है कि वो जो दूसरी शादी करना चाहता है और वो जब अहबाब से मशवरा करता है तो उसमें कुछ अहबाब जो है शादी करने का मशवरा देते हैं और कुछ जो है इससे बाज रहने का मशवरा देते हैं। तो इस तरह का सिलसिला चलता है। अब देखना यह है कि आप अपने इर्द गिर्द के मसाइल को देखें और उसके हवाले से फ़ैसला तो आपने ही करना होता है। तो इस सिलसिले में मुझे जो 2 बातें मेरे सामने आई वो मैं आपसे अर्ज़ की देता हूँ कि हमारे एक बहुत ही प्यारे दोस्त हैं मोहम्मद इमरान रज़ा कादरी भट्ट साहब। तो भट्ट साहब जो हैं हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, तो इनकी मोटिवेशन बहुत ज़्यादा थी। इस हवाले से उन्होंने जो मुफीद मशवरे दिए वो बहुत ही कारआमद हैं, जो कि हर मुसलमान को जानना बड़ा ज़रूरी है। पहला मशवरा जो उन्होंने ये दिया वो ये था कि हमें अल्लाह पर तवक्कल करना चाहिए कि रिज़्क़ हमारे हाथ में नहीं है, अल्लाह ताला के हाथ में। लिहाजा अगर आपके हालात व वाक़यात बज़ाहिर ऐसे नज़र आ रहे हैं कि जिनमें कि शादी करना मुमकिन नहीं है, लेकिन आज शादी जो है आपकी ज़रूरत है, तो ऐसी सूरत में आपको शादी कर लेनी चाहिए। और अमूमन हमारे समाजी माहौल में ये बात भी मशहूर है कि रिज़्क़ औरत के किस्मत से आता है। तो इसका मतलब यह है कि भी जिस तरीके से अल्लाह ताला जो है चरिंद परिंद को रिज़्क़ दे देता है और वो एक सबब बनाता है, इसी तरीके से जब आप शादी करते हैं तो जब आप 1 से 2 हो जाते हैं तो अल्लाह ताला उनके लिए भी रिज़्क़ का कोई समा पैदा कर देता है। कोई मामलात कोई सिलसिले बन जाते हैं। तो हमें इस सबसे पहले जो है तवक्कल अल्लाह करना चाहिए। तो ये बात तो वाकई मुझे तवक्कल अल्लाह पे तो अपना सिलसिला जारी व सारी है, लेकिन जो है इमरान भट्ट साहब के हवाले से जब उन्होंने इस बात को ज़रा अपने अंदाज़ में बयान तवक्कल अल्लाह को इख्तियार करने की मज़ीद तक़वियत मिली। तो इसी तरीके से दूसरी बात जो उन्होंने बयान की वो अपने वालिद साहब के तजर्बे के हवाले से बयान की, वो भी बहुत अहम है। उन्होंने बताया कि आम तौर पर जो है ना हमारे माशरे में जो शादीशुदा शख्स होता है ना उसको ज़्यादा प्रेफरेंस हासिल होती है, उसे ज़्यादा इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। चूँकि उसने फैमिलीज़ में जाना आना होता है तो लिहाजा वो उसके लिए बेहतर होता है कि अगर वो शादीशुदा हो। और अगर वो जो है रनवा है या तलाक याफ्ता है तो उस सूरत में जो है कुछ प्रॉब्लम्स पैदा होते हैं। तो बाज़ फैमिलीज़ जो हैं ऐसे अफराद के लिए कोई अच्छा रवैया अख्तियार नहीं करती। लिहाजा बेहतर यही होता है कि एक जीवन साथी के साथ जो है अपनी ज़िंदगी को स्टार्ट किया जाए, उसके साथ सिलसिला किया जाए, तो पूरी कोशिश की जाए कि ऐसा हो ही जाए। तो इस हवाले से जो ये 2 बातें थी वो मुझे बहुत पसंद आई। तो कुछ मेरे अपने मामला जो पहले चल रहे थे वो उस हवाले से मैं ये मामले को नहीं लेकर चलना चाह रहा था, लेकिन जब इमरान भट्ट साहब ने मुझे इस हवाले से मोटिवेट किया तो फिर मैंने ये सिलसिला आगे बढ़ा लिया और फिर अल्लाह ताला के फजल व करम से ये मामला पाए तकमील को 23/4/2023 को पहुँच गया। तो नाज़रीन इस हवाले से तो चूँकि मैं एक मर्द था और आमतौर पर हमारे यहाँ मर्द ये फ़ैसले उन्हें करने में कोई ज़्यादा दिक्कत का सामना नहीं होता और बाज़ सूरतों में जो दिक्कतें पेश आती हैं वो उनको वो अबूर कर लिया करता है। मसलन बच्चों की तरफ से कि अगर बच्चे उस मर्द के बच्चे हों तो उनकी तरफ से अगर वो जवान हों तो ऐसी सूरत में उनकी तरफ से कोई जो है रुकावट पेश आ सकती है, उनको एतराज़ हो सकता है। उस एतराज़ को दूर करना ये मर्द तकरीबन कर ही लेता है और बाज़ सूरतों में नहीं भी कर पाता। तो लेकिन अगर वो दूसरी तरफ आप देखें ख़ातून को, तो ऐसी सूरत में उस ख़ातून के लिए जो एतराज़ात दूर करना ये बहुत ही मुश्किल काम होता है, क्योंकि वो जवान हमारे यहाँ जैसे समाजी मामलात हैं, माशरा जो है वो इस बात की इजाज़त नहीं देता और आम तौर पर जो हमारी ख़वातीन जो हैं इस हवाले से फिर अगर उन्हें डाइवोर्स हो जाए या कोई बेवा हो जाए तो ऐसी सूरत में फिर दूसरी शादी वो खुद ही नहीं करती। कि कुछ वजूहात तो होती हैं कि वो कुछ उन्हें ख़दशात होते हैं जो कि तरह तरह के ख़दशात लाहिक होते हैं।
تو اگر ہم جو ہے وہموں میں پڑے رہیں گے تو ایسی صورت میں ہم یہ معاملہ نہیں کر سکتے۔ تو پہلے سب سے تو ہمارے مرد ہوں یا خواتین ہوں، انہیں وہم جو ان کے دلوں میں پیدا ہو جاتا ہے کہ بھی اگلا جیون ساتھی پتہ نہیں کیسا ہو کیا ہو، اس کو دور کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، جو تقدیر میں جس کا جیسے لکھا ہوتا ہے ویسے وہ اس کا ساتھی بنتا ہے۔ تو یہ سٹیپ پہلے سب سے تو ہمیں اس حوالے سے اٹھانا چاہیے کہ وہم کو اپنے سے دور کریں اور اللہ پر اس بات کو چھوڑ دیں۔ بعض اوقات جو ہے یہ پرابلم جو ہے ان کی طرف سے بھی آ جاتا ہے جو کہ سرپرستی کر رہے ہوتے ہیں بھائی لوگ یا ہمارے دیگر جو عزیز و قریب، بعض اوقات جو ہے جائیداد کے معاملات بھی ہوتے ہیں، اس میں آ جاتے ہیں اور کئی پیچیدگیاں بھی آ جاتی ہیں۔ لیکن اگر بالفرض اگر یہ پیچیدگیاں نہ بھی ہوں تو ایسی صورت میں بھی ہمارے یہاں معاشرے میں جو ہے عورت کی دوسری شادی کرنا بڑا مشکل کام بن چکا ہے، بلکہ تو ہمارے یہاں تو پہلے ہی شادی کا بھی مسئلہ بڑی مشکل ہو گیا، کیونکہ طرح طرح کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں، طرح طرح کے معاملات ہوتے ہیں، پسند ہوتی ہے ناپسند ہوتی ہے، پھر سماجی رتبے ہوتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ ہم نے آج کل بنا لی ہے کہ جس کی وجہ سے پہلی شادی جو ہے کسی بچے کی یا بچی کی کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو دوسری شادی میں تو اور پیچیدگیاں ہیں۔ تو لیکن جو ہے ہمیں اس بات پر پکا یقین ہونا چاہیے اور اس بات کو ہمیں پلے باندھ لینا چاہیے کہ جو بات پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے فرما دی تو وہ پتھر پہ لکیر ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو ہے بہترین نمونہ ہمارے لیے زندگی گزارنے کا، لہٰذا ہمیں جو ہے اپنے سماجی معاملات، سماجی طور طریقوں کو جو ہے فالو نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں جو ہے پیش نظر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہونی چاہیے۔ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں یہ چیز ملتی ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر زور دیا ہے کہ میرے امتی جو ہیں نکاح کو اختیار کریں، اور یہ نکاح پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت ہے، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے ہیں کہ جی ان کے جو امتی ہیں وہ جو ہیں آپس میں نکاح کریں اور گناہوں سے بچیں، کیونکہ یہ جو نکاح جو ہے گناہوں کے خلاف جو ہے ڈھال ہے، اور بہت سے برائیوں سے جو ہے مرد بھی اور عورت بھی یہ نکاح کر کے بچ جاتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر ہم جو ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اختیار کریں گے اور وہموں کو ہم اپنے قریب نہیں آنے دیں گے، اور ہمارے جو احباب جو کہ اپنے سرپرستی فرما رہے ہیں بہنوں کی صورت میں، بھائیوں کی صورت میں یا عزیز و قربا کی صورت میں خواتین کے سرپرست ہیں، تو انہیں چاہیے کہ اپنی جو بھی بچیاں ہیں یا خواتین ہیں ان کے حوالے سے جو ہے نا، اگر وہ بیوہ ہو گئی ہیں یا انہیں طلاق ہو گئی ہے تو ایسی صورت میں ان کے رشتے کا انتظام کریں، تاکہ جو ہے وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلتے ہوئے اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع کریں اور ان کے لیے ڈھیروں دعائیں کریں، تاکہ جو ہے ان کی زندگی خوشگوار گزرے اور جو نیا سفر جو وہ شروع کریں وہ بڑے آسان طریقے سے ہو۔ اور یقین مانیے کہ یہ ہمارے وہم ہوتے ہیں کہ بعض اوقات ہم وہموں کی وجہ سے کام نہیں کر پاتے ہیں، لیکن اگر ہم وہموں سے نجات حاصل کر لیں اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہمارے پیش نظر ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی ہمارے شامل حال ہوتی ہے، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی ہمارے ساتھ شامل ہوتی ہے، اور پھر بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین کیا۔